5वें पारे का आगाज है। गुज़िश्ता आयत में इस बात का बयान था कि किन किन औरतों से निकाह करना हराम है। आगे फरमाया गया वल मुहसनातु मिनन निसा, और उन औरतों से निकाह करना हराम है जो शादीशुदा हैं। जब तक औरत किसी के निकाह में है तो उससे दूसरा निकाह नहीं कर सकता। इल्ला मा मलकत ऐमानुकुम, मगर काफरों की औरतें जो तुम्हारी मिल्कियत में आ जाएं, गिरफ्तार होकर बगैर अपने शोहरों के, वो तुम्हारे लिए बाद इस्तिबरा हलाल हैं, अगरचे दारुल हर्ब में इनके शौहर मौजूद हों, क्योंकि तबायुन दारैन की वजह से उनकी शौहरों से फुरकत हो चुकी। ये वो अल्फाज हैं जो सदरुल अफादिल मौलाना नईमुद्दीन मुराद आबादी अलैहि रहमा ने तफसीर खजानुल इरफान में लिखे। इसको आसान अल्फाज में इस तरह हम समझ सकते हैं कि एक दारुल इस्लाम है, जैसे मदीना मुनव्वरा की रियासत थी। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लामी रियासत मदीना शरीफ में कायम फरमाई, और एक वो शहर है जिस पर काफिरों का कब्जा था, जिसे दारुल हरब कहा गया। मसलन आप उस जमाने में हुनैन को ले लें, तो अब सवाल ये पैदा हुआ कि हुनैन से मुसलमानों ने जब जंग की तो वहां औरतें गिरफ्तार हुईं और वो मदीने शरीफ आईं। तो उन औरतों के मुतालिक ये सवाल किया गया कि उनके जो शौहर हैं वो तो दारुल हरब में हैं, काफिर मुल्क में हैं। तो कुरान मजीद फुरकान हमीद ने इसकी इजाजत दी। किताबुल्लाहि अलैकुम, ये अल्लाह का नोश्ता है तुम पर, अल्लाह ताला ने तुम पर मुकर्रर फरमाया है, अल्लाह की तरफ से तुम पर चीजें फर्ज की गई हैं। व उहिल्ल लकुम मा वराअ ज़ालिकुम, और उनके सिवा जो बाकी औरतें हैं वो तुम्हारे लिए हलाल हैं। अन तबतगू बिअम्वालिकुम, कि अपने मालों के एवज तलाश करो, मुहसिनीन, कैद में लाते हुए, गैर मुसाफिहीन, ना के बदकारी करते हुए। यानी मुराद ये है कि अल्लाह तबारक व तआला ने हराम औरतों को बयान फरमा दिया, इसके अलावा औरतें हलाल हैं, यानी उनसे निकाह करना तुम्हारे लिए हलाल किया गया। फमस्तमताअतुम बिही मिनहुन्ना फआतूहुन्ना उजूरहुन्ना फरीदा, तो जिन औरतों को निकाह में लाना चाहो उनके बंधे हुए मेहर उन्हें दो। वला जुनाह अलैकुम फीमा तरादईतुम बिही मिन बादिल फरीदा, और करारदाद के बाद, मेहर मुकर्रर करने के बाद अगर तुम्हारे आपस में कुछ रजामंदी हो जाए तो इसमें कुछ गुनाह नहीं। यानी निकाह के वक्त एक मेहर मुकर्रर हुआ, अब निकाह के बाद बाहिमी रजामंदी से इसमें इजाफा कर दिया जाए, शौहर ज्यादा देने के लिए राजी हो जाए, या औरत शौहर के मुतालबे के बगैर खुद अपनी मर्जी से मेहर को कम कर दे, तो ये जायज है। इन्नल्लाह कान अलीमन हकीमा, बेशक अल्लाह इल्म व हिकमत वाला है। वमन लम यस्तति' मिनकुम तौलन अन यनकिहल मुहसनातिल मुमिनाति, और तुम में बेमकदूरी के बाइस जिनके निकाह में आजाद औरतें ईमान वालियां न हों, फमिम्मा मलकत ऐमानुकुम मिन फतयातिकुमुल मुमिनात, तो उनसे निकाह करे जो तुम्हारे हाथ की मिल्क हैं, ईमान वाली कनीजें। मुराद ये है कि आजाद औरत से निकाह करना चाहिए, अफजल आला यही है। लेकिन अगर कोई शख्स कनीज से निकाह करना चाहे तो इसकी भी इजाजत है। हाँ, बेहतर यह है कि जो आजाद औरत से निकाह करने की ताकत रखता है वो कनीज से निकाह न करे। लेकिन ये पहले जिक्र किया जा चुका कि जब ये कुरान पाक का नुज़ूल हुआ तो उस वक्त गुलाम और कनीजों का रिवाज था।
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک ایسا نظام قائم فرمایا اور لوگوں کو اتنی ترغیب آپ نے دلائی غلام آزاد کرنے کی کہ غلام آزاد ہوتے رہے، اور آج کے دور میں غلامی کا رواج نہیں ہے، نہ کنیزوں کا وجود ہے نہ غلاموں کا وجود ہے۔ تو اس زمانے میں جب کنیزیں ہوتی تھیں تو فرمایا گیا کہ آزاد عورت سے نکاح کرنا یہ افضل و اعلیٰ ہے، لیکن اگر کوئی کنیز سے نکاح کرنا چاہے تو بھی کر سکتا ہے۔ واللہ اعلم بایمانکم، اور اللہ تمہارے ایمان کو خوب جانتا ہے، بعدکم من بعد، تم میں ایک دوسرے سے ہے، فانکحوہن، تو ان سے نکاح کرو، یعنی اس میں کوئی شرم کی بات نہیں ہے۔ اگر ضرورتاً تم کنیز سے نکاح کرنا چاہتے ہو تو افضل تو یہی ہے کہ اس سے بچو، لیکن کرنا چاہتے ہو تو کر سکتے ہو۔ فانکحوہن باذن اہلہن، تو ان کنیزوں سے نکاح کرو ان کے مالکوں کی اجازت سے۔ اس سے معلوم ہوا کہ کنیز کو اپنے آقا کی اجازت کے بغیر نکاح کا حق نہیں، اسی طرح غلام کو بھی اپنے آقا کی اجازت کے بغیر نکاح کا حق حاصل نہیں۔ مگر پہلے یہ بات ابھی گزری کہ نہ اس دور میں پوری دنیا میں غلام ہیں اور نہ ہی کنیزیں ہیں۔ اگر کسی عورت کو یا کسی مرد کو اغوا کر لیا جاتا ہے اور اسے غلام یا کنیز قرار دیا جاتا ہے تو اس سے وہ کنیز یا غلام نہیں بنتے۔ وآتوہن اجورہن بالمعروف، اور حسب دستور ان کے مہر انہیں دو۔ محصنات، وہ عورتیں نکاح کی قید میں آنے والیاں ہوں، غیر مصافحات، گناہ کرنے والی نہ ہوں، ولا متخذات اخدان، اور پوشیدہ یار بنانے والی نہ ہوں۔ مفسرین فرماتے ہیں کہ غیر مصافحات سے مراد یہ ہے کہ اعلانیہ وہ عورتیں زنا نہ کریں، اور ولا متخذات اخدان سے مراد ہے چھپ کر زنا نہ کریں۔ مراد یہ ہے کہ ان کنیزوں سے نکاح کیا جائے جو جائز طریقہ ہے، کوئی غلط طریقہ اختیار نہ کیا جائے۔ فَإِذَا أُحْصِنَّ، جب وہ قید میں آ جائیں، یعنی وہ خواتین کنیزیں نکاح کر لیں اور شادی شدہ ہو جائیں، فَإِنْ أَتَيْنَ بِفَاحِشَةٍ فَعَلَيْهِنَّ نِصْفُ مَا عَلَى الْمُحْصَنَاتِ مِنَ الْعَذَابِ، پھر برا کام کریں تو ان پر اس سزا کی آدھی ہے جو آزاد عورتوں پر ہے۔ یعنی آزاد عورت جو غیر شادی شدہ ہو، وہ اگر زنا کرے تو اسے 100 کوڑے مارے جاتے ہیں۔ اگر کنیز چاہے وہ غیر شادی شدہ ہو یا شادی شدہ ہو، وہ اگر زنا کرے تو اسے 50 کوڑے مارے جائیں گے۔ ذالک لمن خشی العنت منکم، یہ اس کے لیے جسے تم میں سے زنا کا اندیشہ ہے، یعنی کنیز سے نکاح اسے کرنا چاہیے جسے یہ اندیشہ ہو کہ میں کہیں گناہ میں مبتلا نہ ہو جاؤں۔ وَأَن تَصْبِرُوا خَيْرٌ لَكُمْ، اور صبر کرنا تمہارے لیے بہتر ہے۔ اگر کنیز سے نکاح نہ کرو تو یہ تمہارے لیے بہتر ہے۔ واللہ غفور الرحیم، اور اللہ بخشنے والا مہربان ہے۔ سورہ نساء کا 4واں رکوع مکمل ہوا۔ دعا فرمائے اللہ تعالیٰ اس رکوع کے نور سے روشن منور فرمائے۔